अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और नाजरीन, आज सबसे पहले प्रोग्राम में हमें बात करनी है पाकिस्तान की, जहां सुप्रीम कोर्ट ने तारीखी फ़ैसला दिया है। आपको बताएं कि अदालत उज़्मा ने कौमी असम्बली बहाल कर दी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने यह फैसला दिया, जिसमें तहरीक अदम एतमाद की कार्रवाई बहाल करते हुए स्पीकर कौमी असम्बली को ऐवान का इजलास 9 अप्रैल को तलब करने का हुक्म दिया गया है। अदालत ने अपना ये जो मुख्तसर फैसला है ये सुनाया, जिसमें स्पीकर ऐसा अंदाज में अपनी जिम्मेदारियां अदा करें और तहरीक अदम एतमाद पर राय शुमारी तक इजलास मुलतवी न किया जाए, ये कहा गया है। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने इस अहम तरीन केस की समाअत की, जिसमें जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल और जस्टिस जमाल खान मंदूखेल भी शामिल थे। सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने ये मुत्तफ़िका फ़ैसला जो है इसमें कहा कि किसी भी मेंबर को वोट कास्ट करने से रोका नहीं जाएगा। तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो तो हुकूमत अपने उमूर अंजाम देती रहे। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी फैसला 8 सफ़ात पर मुश्तमिल है। इस फैसले में ये भी कहा गया है कि डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है आइन और कानून से मुतसादिम थी। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग की कोई कानूनी हैसियत नहीं। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग कल अदम करार दी जाती है। मौजूदा केस इन मामलात पर निपटाया जाता है। तहरीरी फैसले में यह भी लिखा है कि तहरीक अदम एतमाद अभी ज़ेर इल्तवा है। वज़ीर आज़म तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद आर्टिकल 58 के तहत पाबंद थे और हैं। वज़ीर आज़म किसी भी वक्त सदर को असम्बली तहलील करने की सिफारिश नहीं कर सकते हैं। वज़ीर आज़म की सदर मुमलिकत को 3 अप्रैल की सिफारिश की कानूनी हैसियत नहीं। सदर मुमलिकत का कौमी असम्बली तहलील करने का हुक्म आइन के मुनाफी है और सदर मुमलिकत के असम्बली तहलील करने के हुक्म की कानूनी हैसियत नहीं है। सदर मुमलिकत का जो ऑर्डर था वो कल अदम करार दिया जाता है और कौमी असम्बली बहाल की जाती है। इस तहरीरी फैसले में ये भी कहा गया कि निगरान हुकूमत निगरान वज़ीर आज़म के नाम की सिफारिश के सदारती अहकामात कल अदम करार दिए जाते हैं। वज़ीर आज़म तमाम काबीना मेंबरान, मुशीरान और वज़रा को उनके ओहदों पर बहाल किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी फैसले के मुताबिक तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने पर इसी असम्बली इजलास में वज़ीर आज़म का इंतखाब किया जाए। स्पीकर समेत तमाम हुकाम पाबंद हैं कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर फौरी अमल दरामद किया जाए। पाकिस्तान से आज ये एक इंतहाई अहम खबर जो हमने आपसे शेयर की है अपने प्रोग्राम के आगाज़ में। बाकी कुछ कॉन्टिनेंट्स का रुख कर लेते हैं और बात कर लेते हैं जी रूस यूक्रेन जंग के हवाले से, जो 43वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है। कल जैसा कि कहा गया था ब्रसल्स के अंदर नेटो सरबराह की जानिब से कि जंग अभी बहुत तवील चलने वाली है, इसका फौरी तौर पर हल होता हुआ निकलता हुआ दिखाई नहीं देता है। तो नाज़रीन, यूक्रेन के जो वज़ीर ख़ारिजा हैं उन्होंने अब खबरदार किया है कि मुल्क के जो मशरकी इलाके हैं उन पर कंट्रोल के लिए मुत्तवक्के जंग दूसरी जंग अजीम की याद ताज़ा करेगी। यूक्रेन की जानिब से ये भी दावा किया गया है कि जंग के आगाज़ से अब तक तकरीबन 18,900 रूसी फ़ौजी मारे गए हैं। खबर एजेंसी ने यूक्रेन की मुसल्लह अफवाज की जनरल स्टाफ का बयान का हवाला देते हुए कहा कि रूस के तकरीबन 700 टैंक्स और 1,900 दीगर बख्तरबंद गाड़ियाँ, 285 तैयारे और हेलीकॉप्टर्स तबाह किए गए। अल जज़ीरा ने एक रिपोर्ट जारी की है जो बताती है कि रूस की तहकीकाती कमेटी ने मुबैना तौर पर यूक्रेन की फ़ौज पर इल्ज़ाम लगाया है कि उसने गुज़श्ता हफ्ते जनूबी शहर के करीब गोलाबारी के एक डिपो पर कम अज़ कम 3 मिसाइल दागे थे। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास से मुतालिक भी आपको बताएंगे, जहाँ इंसानी हुकूक काउंसिल से रूस की रुकनियत मुअत्तल कर दी गई है। ये करारदाद अमेरिका की जानिब से पेश की गई थी और ये मुतालबा कल हमने आपको बताया था ज़ेलेंस्की की जानिब से भी किया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा की असम्बली के 193 अरकान में से 93 ने रूस की मुअत्तली के हक़ में वोट दिया, 24 ने मुखालिफत की, जबकि 58 रुकन ममालिक ने इसमें वोटिंग में हिस्सा ही नहीं लिया। उधर रूस के वज़ीर आज़म का कहना है कि मॉस्को को आलमी मईशत से अलग थलग करने की कोशिशें नाकाम हो जाएंगी। ये बयान उन्होंने वाशिंगटन की जानिब से रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की साबिक अहलिया, बेटियों और रूसी बैंकों पर आयद पाबंदियों के जवाब में दिया है। इसी पे जी हम बात कर लेते हैं फैज़ुर रहमान साहब से, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बराह रास्त हमें अमेरिका से ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम फैज़ुर रहमान साहब। की आवाज़ नहीं आ रही है जो मुझ तक। फैज़ साहब, हम कोशिश करते हैं दोबारा से आपसे रब्ता कर सकें। अच्छा जी, जैसे कि मैं आपको बता रही थी, मुख्तलिफ जो दावे किए जा रहे हैं रशिया की जानिब से, यूक्रेन की जानिब से, तो बताना हमें आपको ये भी है कि नेटो इत्तेहाद कीव को साइबर सिक्योरिटी इमदाद में बढ़ाएगा और मुमकिन कीमियाई ख़तरात से मुल्क की हिफाजत में मदद के लिए यूक्रेन को आलात भी फराहम करेगा, ये भी बताया गया है। यूक्रेन के वज़ीर ख़ारिजा ने मगरबी दिफाई इत्तेहाद नेटो से मुतालबा किया था कि कीव को वो तमाम असलहा और जंगी साजो सामान फराहम किया जाए जिससे वो रूस का मुकाबला कर सके।
سکیں. لیکن یہ جو آج جو اس کی رکنیت معطل کر دی گئی ہے اور جس رکنیت کے حوالے سے انسانی حقوق کونسل سے روس کی رکنیت معطل کی جائے, یہ کل ہم نے دیکھا تھا زیلنسکی نے بھی مطالبہ کیا تھا. اسی پہ بات کریں گے فیض الرحمان صاحب سے. فیض صاحب, آواز آ رہی ہے اب آپ تک میری؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے بالکل. بہت شکریہ فیض صاحب جوائن کرنے کے لیے. فیض صاحب یہ فرمائیے گا, یہ قرارداد جو ہے یہ امریکہ کی جانب سے پیش کی گئی تھی, کل زیلنسکی نے مطالبہ کیا تھا, بہت سارے تجزیہ کاری کہتے دکھائی دیتے تھے کہ ایسا ہو نہیں پائے گا, لیکن آج یہ ہو گیا. فیض الرحمان صاحب جی بہت اہم واقعہ ہے, اور ظاہر ہے کہ آسما جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں فرمایا کہ حالات بہت گمبھیر صورتحال اختیار کر رہے ہیں, اور آپ کے غالباً ناظرین یہ بھی جانتے ہیں کہ اس قرارداد میں تقریباً 54 تقریباً 54 ممالک نے ایبسٹین کیا, ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا, اور اس میں پاکستان بھی شامل ہے. تو یہ بھی ہمارے اپنے ریجن اور اپنے ملک کے لیے ایک اہم حصہ اس قرارداد کا یہ ہے کہ پاکستان نے پہلے کی طرح تمام اس پوری جنگ پہ جو ان کا ایک پاکستان کی جو ایک پوزیشن رہی ہے اس کو قائم رکھتے ہوئے پاکستان نے بھی ایبسٹین کیا. اچھا اب دیکھیے, یہ اس لیے بہت زیادہ سگنیفیکنٹ ہے کہ روس ان 5 ویٹو پاورز میں شامل ہے جس کا ایک امریکہ بھی حصہ ہے, اور ایک ایسی پاور کو جو کہ ایک مے بی ناٹ دی اونلی سپر پاور, لیکن بہرحال ایک پاور ہے, ورلڈ پاور ہے, اس کو اتنی اہم کونسل سے نکال دینا ایک بہت بڑا واقعہ ہے. اور اس پر لیکن اس کی میرٹس اور ڈی میرٹس کو الگ رکھتے ہوئے یہ بہرحال معاملہ طے ہے کہ وہاں پر اس وقت ہیومن رائٹس کی بہت زبردست وائلیشنز ہو رہی ہیں. ہمارے بہت سے احباب دوست امریکہ کی جو پوزیشن ہے وہاں پر اس کو پسند نہیں کرتے, لیکن یہ بھی واقعہ ہے کہ وہاں جو بوچا میں جو اجتماعی قبریں دریافت ہوئی ہیں, اور جس طرح سے وہاں لوگوں کو باقاعدہ ذبح کر کے جن کی لاشیں پھینکی گئی ہیں, تو یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ اس کے بعد اقوام متحدہ میں کی جنرل اسمبلی میں اکثریت کے پاس اس بات کا کوئی جواز نہیں تھا کہ وہ اس پر خاموشی اختیار کرتے, اور یہ کہ ان کو یہ ایکشن لینا تھا. ٹھیک ہے. اچھا سر, ابھی یہ جو فریقین میں جنگ ہے اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ روس پر کس طرح کی پابندیاں لگ رہی ہیں, ممبرشپ جس طرح ختم کی جا رہی ہے وہ تو ہم نے آپ کو بتا دیا. یہ جو بیان دیا گیا ہے یوکرین کے وزیر خارجہ کی جانب سے کہ اگر صورتحال یہی رہتی ہے, ملک کے جو مشرقی علاقے ہیں وہاں پر کنٹرول حاصل کر لیا جاتا ہے, تو یہ جنگ جو ہے یہ دوسری جنگ عظیم کی یاد تازہ کر دے گی. کیوں انہوں نے یہ بیان دیا ہے, اور کیوں یہ علاقہ جو ہے یہ روس کے لیے اتنا زیادہ اہم ہے سر؟ دیکھیے اسما, اس میں جو اہم بات ہے سمجھنے کی, جو ایک پرسپیکٹو میں اور ایک جسے کہتے ہیں نا ایک ہائی لیول ویو, وہ یہ ہے کہ اگر آپ خود امریکن لیڈرز اور جو یورپین لیڈرشپ کی اگر باتیں سنیں تو ان کو جو پورا ڈر ہے اور اتنی شد و مت کے ساتھ اور شدت کے ساتھ جو اس کی مخالفت ہو رہی ہے, اور امریکہ اور یورپ نے مل کر ایک پورا ایک یونیفائڈ ایک بلاک بنایا ہوا ہے, اور اس میں ایشیا کے جو لوگ ہیں سوائے جاپان وغیرہ کے اور وہ ممالک اتنی اس شد و مت کے ساتھ شامل نہیں ہیں. لیکن یورپ اور امریکہ خود ان کی اپنی بیانات کے مطابق اس وقت جس چیز کی مخالفت کر رہے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چائنا اور رشیا مل کر ایک نیا ورلڈ آرڈر قائم کرنا چاہتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ جب نیا ورلڈ آرڈر چائنا اور رشیا کی مدد سے ہوگا, اور جس میں انڈیا جیسے ممالک, جیسے اتنے بڑے ممالک ہیں, پاکستان ہمارا 5واں بڑا ملک ہے دنیا کا, اور جو دوسرے جو ایشیائی ممالک ہیں ان کی جو ایک لوک وارم ایک رسپانس ہے, تو اس سے یہ بات کوئی بعیدس قیاس نہیں ہے کہ دنیا میں ایک نیا ورلڈ آرڈر جنم لے. اور دوسرے ممالک غالباً یہی چاہتے ہیں, اور اسی وجہ سے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ 54 ممالک کا اس قرارداد پر ایبسٹین کرنا بھی ایک غیر معمولی اہمیت کی حامل ایک بات ہے. یہ صحیح ہے کہ قرارداد کامیاب ہو گئی, لیکن 54 ممالک دنیا کے, یعنی 1/4 سے زیادہ ممالک ایسے ہیں جو ابھی بھی اس پوزیشن پر یورپ اور امریکہ کے ساتھ نہیں ہیں. تو ان کا جو بیان ہے ورلڈ وار 2 کا, آپ کو بار بار یہ یاد دلایا جا رہا ہے کہ ہم کو اندازہ ہے عوام کو دنیا کے کہ ورلڈ وار 2 کے بعد, جنگ عظیم دوم کے بعد, ایکچولی یہ ورلڈ آرڈر جس وقت آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں, جس میں یونائٹڈ نیشنز سے لے کے IMF, ورلڈ بینک اور جو عالمی عدالت جسے ورلڈ جو انٹرنیشنل کورٹ ہے, وہ تمام ادارے ایک نئے ورلڈ آرڈر کے تحت قائم کیے گئے تھے. تو اگر ایسی اب نیا ورلڈ آرڈر
یہ کہتے ہیں کہ یہ رشیا اور چائنا مل کے نیا ورلڈ آرڈر بنانا چاہتے ہیں، اور پھر دوسرے جنگ عظیم کی یاد دہانی. تو یہ تمام جو تانے بانے ہیں اور یہ تمام جنگ ایک بیسیکلی، اگر مجھے معلوم ہے کہ یہ بات اس سے زیادہ اہم ہے، بہت سی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے، بہت ظلم ہو رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ اس کی جو ایک انڈر لائننگ جو ایک خاص بات وہ یہی ہے کہ یہ ایک جنگ ہے نئے ورلڈ آرڈر کے لیے. امریکہ اور یورپ اس کو اسٹیٹس کو رکھنا چاہتے ہیں، جو کہ ظاہر ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں انہی کا آرڈر چل رہا ہے، ورلڈ آرڈر، اسی کے تحت تمام معاملات چل رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا اپنا بینکنگ سسٹم اسی ورلڈ آرڈر کی محتاج ہے، ہماری اکانومی اسی ورلڈ آرڈر کی محتاج ہے. تو رشیا اور چائنا کے چاہنے کے باوجود یہ ایک ایسا ایک بہت اسٹرانگ بلاک ہے اس عمل کے خلاف، اس اقدام کے خلاف، جس کو میں نہیں سمجھتا کہ شاید اس وقت رشیا میں اتنی کیپیسٹی ہے یا چائنا اتنے بڑے لیول پر جا کر کوئی اس قسم کا اقدام کرے گا جس سے کہ آپ ایک میجر چینج دیکھنا چاہتے ہیں. ایک اور بات اس میں جو اہم ہے آسما، وہی دیکھیے کہ جب بھی کبھی دنیا پر کسی ملک نے، ایک ملک نے دوسرے ملک پر حملہ کیا ہے، تو نتائج وہ نہیں نکلے ہیں جو کہ انویڈنگ پاور چاہتی ہے. اور یہ پوری تاریخ بھری ہوئی ہے، انسانی تاریخ. آپ ریسنٹ تاریخ آپ دیکھ لیے، سوویت یونین، پھر امریکہ، افغانستان، عراق، یہ تمام ممالک جہاں جہاں حملے ہوئے ہیں وہ نتائج حملہ آور قوتوں کے برخلاف نکلے ہیں. اور غالباً یہی اس وقت جو ہے وہ رشیا کے ساتھ ہو رہا ہے کہ 43 ڈیز ہو چکے ہیں اور ابھی بھی آپ یہ دیکھتے ہیں کہ رشیا کو وہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی جس کی کہ وہ اس کو امید. 43 ڈیز ہو چکے ہیں، مزید کتنے دن یہ جنگ جاری رہے گی؟ میں چاہوں گی کہ اب تھوڑا سا اس پر آپ اپنا تجزیہ اگر شیئر کر لیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ یوکرین نیٹو سے اسلحہ اور دیگر سامان کی ڈیمانڈ کر رہا ہے تاکہ وہ روس کا مقابلہ کر سکے. نیٹو نے بھی حامی بھر لی ہے. کیا دکھائی دیتا ہے کہ یہ جو تیاری ہے یہ طویل جنگ لڑنے کے لیے ہے؟ کیونکہ روس تو پہلے ہی خبردار کر چکا ہے کہ اگر یوکرین کو اسلحہ دیا جاتا ہے، عسکری امداد فراہم کی جاتی ہے، تو یہ جو بات چیت ہو رہی ہے کہیں نہ کہیں جس سے صورتحال سنبھل سکتی ہے، اس بات چیت کے عمل کو بہت زیادہ نقصان پہنچے گا. تو کیا سر اس طرح کی چیزیں، اس طرح کی ڈیمانڈ کرنا، پھر اس کو یہ کہا جانا کہ ٹھیک ہے یہ ڈیمانڈ پوری کر دی جائے گی، یہ ان معاملات پر اثر انداز ہو سکتی ہے، صورتحال کو مزید بگاڑ سکتی ہے؟ دیکھیے اس وقت جو کچھ بھی، اگر جو نیٹو اور امریکن فورسز اور خود یورپی یونین اگر ڈائریکٹ اس کی ہیلپ نہیں کر رہے ہیں یوکرین کی، تو وہ صرف ایک تھریٹ لیول ہے رشیا کا، کہ رشیا اس کے مقابلے میں کیا کر سکتا ہے. اس وقت جو ڈر اور خوف ہے دنیا میں وہ یہ ہے کہ پیوٹن جب اپنا ایگزسٹینشیل تھریٹ دیکھیں گے رشیا کو اور خود ان کی اپنی ذات کو، تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ ایسا اقدام کریں جو کہ ظاہر ہے جس میں انہوں نے نیوکلیئر اسٹرائکس کا بھی اندیا دیا ہے، تو وہاں تک بات نہ پہنچے. لیکن اب اس وقت جو ہے جو کہانی ہے اور وہ جنگ ہے وہ دونوں طرف نروس کی بھی ہے، اعصابی جنگ بھی ہے کہ یہ لوگ کس حد تک آگے پش کر سکتے ہیں اینولپ کو، اور رشیا اس کو کس طرح سے کاؤنٹر کر سکتا ہے. پہلے یہ بات ممکن نظر نہیں آ رہی تھی کہ نیٹو اور دوسرے یورپین کنٹریز یا امریکہ اگر ایک انڈائریکٹلی بھی اگر یوکرین کی مدد کریں تو وہ شاید رشیا کا ایک بہت بڑا اس کا رسپانس آ سکتا ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ اس وقت امریکہ کھل کر تمام اس کو سہولتیں پہنچائی جا رہی ہیں، یوکرین کو پیسے، بلینز آف ڈالرز، ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کی امداد وہاں جا رہی ہے. رشیا پہ پابندیاں آپ دیکھ رہی ہیں، بلکہ پیوٹن کی اپنی فیملی پر، یعنی ان کی جو بیٹیاں ہیں اور ان کے دوسرے جو قریبی لوگ ہیں ان پر پابندیاں. تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو جنگ ہوگی وہ بالآخر جو آپ کے سوال کا جواب ہے وہ یہ ہے کہ اس کو پیوٹن صاحب کس حد تک اعصابی طور پر اپنی قوت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور کس حد تک ان تمام اقدامات کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں. میرے نزدیک اس وقت جو حالات نظر آ رہے ہیں، ظاہر ہے کہ، اور یہ ہو سکتا ہے مے بی آئی ایم ناٹ کریکٹ ٹوٹلی، لیکن حالات یہ ہیں کہ اس وقت رشیا کی پوزیشن ڈیفینسو ہے. وہ اپنے وہ اہداف حاصل نہیں کر پائے ہیں سو فار جن کی کہ ان کو امید تھی، اور حالات لگتا یہ ہے کہ ان کے لیے مزید خراب ہوں گے اور ان کو مزید اپنے آپ کو ریٹریٹ کرنا پڑے گا، اور غالباً وہی مستعد رکھنا ہوگا، جیسا کہ خود آپ نے کہا کہ یہ تو اب ایک اعصابی جنگ بن چکی ہے، جس کے اعصاب زیادہ مضبوط ہوں گے وہی اس میں بہتر نتائج اپنے لیے حاصل کر پائے گا. بہت شکریہ فیض الرحمان صاحب، امریکہ سے ہمارے ساتھ موجود تھے، تجزیہ اپنا شیئر کر رہے تھے. پروگرام میں آگے بڑھ جاتے ہیں اور اب بات کر لیتے ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان ہونے والے جوہری مذاکرات کی، جو آج سے نہیں تقریباً 1 سال ہو گیا ہے کہ بات چیت جاری ہے، لیکن
अभी तक ये किसी हतमी मुआहदे पर पहुंच नहीं पा रहे हैं। इसी बारे में अल जज़ीरा टीवी की एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा गया है कि दोनों जानिब से एक दूसरे पर रियायतें देने के लिए दबाव डाला जा रहा है। नाज़रीन, तारीखी जौहरी मुआहदे की बहाली पर दोनों जानिब से अंदरूनी दबाव का भी सामना है। जर्मन नशरियाती इदारे DW ने रिपोर्ट किया है कि अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे ने जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक जो भी दस्तावेज़ात तलब की थी वो फराहम कर दी गई हैं। तेहरान ये तवक्को कर रहा है कि बैनुल-अक़वामी इदारा अब गैर एलानिया मकामात की तफ्तीश जो है वो बंद कर देगा। दूसरी जानिब वियना में बैनुल-अक़वामी तंजीमों में ईरान के मुस्तकिल मिशन के नायब जो सरबराह हैं उन्होंने जौहरी मुआहदे के नफाज से मुतालिक बयान दिया है, जिसमें उन्होंने आलमी जौहरी इदारे के डायरेक्टर जनरल की जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट है उसके बारे में कुछ गैर मुल्की मीडिया की खबरों को गलत और जानिबदाराना करार दे दिया है। नाज़रीन, आलमी मीडिया पर आए रोज़ हम देख रहे होते हैं ईरान जौहरी मुज़ाकरात से मुतालिक पेशरफ्त के हवाले से खबरें सामने आ रही होती हैं, लेकिन हतमी मुसव्वदे तक पहुँचने में कुछ रुकावटों का भी तस्करा किया जाता है जिसकी वजह से मुआहदे में ताख़ीर होती चली जा रही है। फ़रीक़ैन में पेशरफ्त क्या हुई है, मुसव्वदे में ताख़ीर क्यों हो रही है, इस पर पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर हमारे साथ शफीक अहमद साहब मौजूद होंगे तज्ज़िये के लिए, उनसे बात करेंगे। 2015 के जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए वियना में ईरान, अमेरिका और दीगर आलमी ताकतों के नुमाइंदों के दौरान 8 दौर हुए। एक साल बाद भी फ़रीक़ैन हतमी मुआहदे को हतमी शक्ल नहीं दे सके। अल जज़ीरा के मुताबिक ईरान और अमेरिका एक दूसरे पर रियायतें देने के लिए दबाव डाल रहे हैं। दूसरी जानिब से तारीखी जौहरी मुआहदे की बहाली पर अंदरूनी दबाव का सामना है। जर्मन इदारे DW की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान में जौहरी उमूर के सरबराह मोहम्मद इस्लामी ने बताया कि जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक दस्तावेज़ात अक़वाम मुत्तहिदा के जौहरी निगरां इदारे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के हवाले कर दी हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि 3 गैर एलानिया मकामात से पाई जाने वाली यूरेनियम पर तहकीकात को अब बंद कर दिया जाना चाहिए। मोहम्मद इस्लामी ने बताया कि 20 मार्च को दस्तावेज़ात एजेंसी के हवाले की। अब वो इन दस्तावेज़ात का जायजा ले रहे हैं और मुमकिन तौर पर एजेंसी के नुमाइंदे मजीद बातचीत के लिए ईरान का दौरा करेंगे और फिर IAEA अपना नतीजा पेश करेगी। दूसरी जानिब इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने ईरान के साथ 3 माह के इस मंसूबे पर इत्तफाक कर लिया है। ताहम गैर एलानिया जौहरी मकामात पर मौजूद यूरेनियम के ज़रात के हल न होने वाले मसले को नजरअंदाज करके आगे बढ़ने की कोशिश करेगा। आलमी मीडिया के मुताबिक 2015 के ईरान जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए मुज़ाकरात जारी हैं और अगर इसमें पेशरफ्त हुई तो ये जल्द ही बहाल हो सकता है। साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में सन 2018 में एक तरफा तौर पर अमेरिका इस मुआहदे से बाहर निकल गया था और ईरान के खिलाफ सख्त पाबंदियां दोबारा लगा दी थी। दूसरी जानिब वियना में बैनुल-अक़वामी तंजीमों में ईरान के मुस्तकिल मिशन के नायब सरबराह ने जौहरी मुआहदे के नफाज से मुतालिक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने आलमी जौहरी इदारे के डायरेक्टर जनरल की ताज़ा रिपोर्ट के बारे में कुछ गैर मुल्की मीडिया की खबरों को गलत और जानिबदाराना करार दिया है। ईरानी न्यूज एजेंसी के मुताबिक मोहम्मद रजा गायबी ने बताया कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के बोर्ड के नफाज की निगरानी के लिए बैनुल अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी के डायरेक्टर जनरल की तकनीकी अपडेट रिपोर्ट है। उन्होंने बताया कि ईरान के जौहरी सरगर्मियों से मुतालिक नई तकनीकी मालूमात से आगाह किया गया है। DW ने रिपोर्ट में बताया कि वाशिंगटन और ईरान जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए वियना में गुज़िश्ता तकरीबन 12 माह से बातचीत करते रहे हैं। ताहम फिल वक्त ये मुज़ाकरात तात्तुल का शिकार हैं। अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसियों, मगरबी ममालिक और IAEA का कहना है कि ईरान ने 2003 तक जौहरी हथियारों का एक फाल प्रोग्राम बरकरार रखा था, लेकिन ईरान उसकी सख्ती से तरदीद करता आ रहा है। बिल्कुल जी, ईरान इसकी तरदीद करता चला आ रहा है। मामला क्या है, क्यों इतना तूल पकड़ता चला जा रहा है, ये हम जान लेते हैं शफीक अहमद साहब से। तज्ज़ियाकार हैं, अंकारा तुर्की से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शफीक अहमद साहब। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया, आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सर ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि ईरान, अमेरिका समेत जो दीगर आलमी ताकतों के नुमाइंदे हैं वो हम ये देख रहे हैं कि वियना में तकरीबन 1 साल से बातचीत कर रहे हैं, लेकिन अभी तक ख़त्मी मुसव्वदा जो है वो तैयार ही नहीं हो सक रहा है। आलमी मीडिया भी इस पर सवालात उठाता रहता है। ताख़ीर की वजूहात क्या हो सकती हैं सर, और इस ताख़ीर के बावजूद क्या दोनों मुल्क अपने जौहरी मुज़ाकरात को हतमी शक्ल दे पाएंगे, उम्मीद की जा सकती है? देखिए, उम्मीद तो की जा सकती है, लेकिन दोनों तरफ से जो मैं समझता हूँ, ईरान की तरफ से भी ज़रा सख्त मौक़िफ़ है और अमेरिका की तरफ से भी मौक़िफ़ इतना लचकदार नहीं है। उसकी वजह है, ईरान कहता है कि जी 2018 में आपने यूनिलैटरली एक तरफ़ा मुआहिदा ख़त्म कर दिया और सैंक्शन लगा दिए आपने।
سب سے بڑا ایشو جو آ رہا ہے وہ سیکیورٹی گارنٹی چاہ رہا ہے، کیونکہ ایک انڈیکیشن یہ بھی ہے کہ جو گورنمنٹ ہے یہ تبدیل بھی ہو سکتی 2 سال کے بعد، نو بڈی نوز. ابھی 2 سال اس موجودہ گورنمنٹ کے ہو گئے ہیں، بائیڈن کے، اور اگر دوسری گورنمنٹ آتی ہے تو پھر وہ اس معاہدے کی حیثیت کیا ہوگی. تو مسئلہ یہاں پہ بالکل اڑا ہوا ہے. دوسری طرف جو ایران میں ابھی گورنمنٹ آئی ہے، 1 سال ہو گیا تقریباً اس کو، تو وہ گورنمنٹ ہارڈ لائنر کی ہے، اور وہ گورنمنٹ کو پریشرائز کر رہی کہ آپ اپنی جوہری جو ہے جو آپ کا منصوبہ ہے، جو پلان ہے، اس کو آپ جاری رکھیں جب تک کہ یہ سینکشن ہٹا نہیں لیتا. ایران امریکہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ پہلے جی آپ جوہری جو توانائی ہے جو اس کو آپ مکمل ختم کریں، اور اس کے بعد ہم بات چیت کے لیے تیار ہے. وہ بات چیت کے لیے ویسے بھی تیار ہے، لیکن وہ جو گارنٹی ہے اس کو دینے کے لیے وہ تیار نہیں ہے. وہ جو ایشورنس جو ایران مانگ رہا ہے، اور ایران اس پہ بضد ہے کہ جب تک آپ گارنٹی نہیں دیں گے تو ہم کیسے ڈیل کر سکتے ہیں. آپ نے مجھ سے ڈیل کی اور اس کے بعد 2 سال بعد آپ کی گورنمنٹ بدل جاتی ہے اور وہ ڈیل ختم ہو جاتی ہے. تو لہٰذا ابھی ایران کا جو ہم نے دیکھا، جو نئی حکومت آئی ہے، تو انہوں نے اپنی جوہری توانائی کی جو ایک ریشو ہے اس کو بڑھایا ہے، اس کو کم نہیں کیا، چونکہ ان کو شک ہے کہ شاید امریکہ ڈیل کرنے میں انٹرسٹ نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے دونوں جانب سے وہ بڑا اہم ہے، اور دونوں جانب سے وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ موجود ہے. اس لیے یہ جو ڈیل ہے یہ کوئی پائے تکمیل تک نہیں پہنچ رہا، یا 1 سال ہو گیا ہے کہ وہ نہیں ہو رہا. اس کی وجہ سیکیورٹی گارنٹی ہے، وہ جو ٹرسٹ ہے وہ نہیں ہے دونوں کا ایک دوسرے کے اوپر. ٹھیک ہے، اور یہ جو دونوں ممالک کے اندر سے دباؤ آ رہا ہے حکومتوں کے اوپر، اس کے بارے میں سر آپ کیا فرمائیں گے؟ کیونکہ عالمی میڈیا تو یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جو ایران کی پارلیمنٹ میں قدامت پسند ہیں موجود، وہ وہاں کی حکومت پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں غیر متزلزل موقف اپنائے. دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو جو بائیڈن کے حوالے سے بھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ ان کی انتظامیہ کو بھی بہت سارے ریپبلکنز، ایون جو ڈیموکریٹس ہیں، ان کے گروپ کی جانب سے بھی عہدے سے ہٹانے کے ممکنہ امکان پر دباؤ کا سامنا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حتمی مسودہ تک نہیں پہنچ پا رہے ہیں دونوں جانب سے فریقین. کیا یہ وجوہات ہو سکتی ہیں سر جو عالمی سطح پر میڈیا رپورٹ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ بالکل یہی وجوہات ہیں اور کوئی بھی نہیں. چونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ریسنٹلی جب الیکشنز ہوئے ہیں امریکہ کے اندر، تو اس میں جو میئر کی سیٹیں ہیں یا جو اسٹیٹ کے بھی الیکشن ہوئے ہیں حالیہ، تو اس میں ریپبلکن کو شکست ہوئی ہے، ڈیموکریٹ کو شکست ہوئی ہے. لہٰذا وہ جو ڈاؤٹ ہے ایران کا وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے. چونکہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے جو سینکشن دوبارہ سے لگائے، بہت سخت سینکشن لگائے، جس کی وجہ سے ایران کی اکانومی بہت زیادہ خراب ہوئی ہے، وہ سب کو پتہ ہے، اور بہت پریشر بھی ہے ایران کے اوپر. تو ایران سیکیورٹی گارنٹی کے بغیر کیسے آگے بڑھ سکتا ہے؟ لہٰذا جو میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ جو ہے وہ بھی خود اس میں بہت سیریس نظر نہیں آ رہا، اور یہ بھی ایک بہت بڑی ہرڈل ہے اس کے اندر کہ آپ نے اگر آپ نے معاہدہ کرنا ہے تو دو حکومتوں کے درمیان ہوتا ہے، تو اس کی ایک طویل مدتی ہونا چاہیے وہ ایگریمنٹ. مطلب وہ یہ ایسا نہیں کہ جی آپ نے ایک ایگریمنٹ کر لیا اور اگلے سال اور 1.5 سال یا 2 سال بعد وہ ایگریمنٹ مکمل ختم ہو جائے. چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایسا کیا تھا. تو ایران کو جو شک ہے وہ یہی ہے کہ کسی وقت بھی گورنمنٹ اگر تبدیل ہوتی ہے امریکہ کے اندر تو سچویشن بدل سکتی ہے. لہٰذا وہ گارنٹی چاہتا ہے، اور آپ نے جس طرح کہا وہ بالکل صحیح ہے کہ یہ ابھی جو ہے یہ ہارڈ لائنر کی گورنمنٹ ہے، تو ایران گورنمنٹ پہ یقیناً پریشر ہے کہ بھائی جب تک آپ کو گارنٹی نہیں دیتے تو آپ کیسا اپنا جوہری توانائی کا جو اگر منصوبہ ہے یا گارنٹی نہیں دی جاتی ہے، اگر یہ معاملات طے نہیں ہوتے ہیں، تو جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے کہ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے گزشتہ روز ڈیل ہونے کے بارے میں شکوک کا اظہار کیا، جس پر کہنا ان کا یہ تھا کہ حقیقت میں کسی نتیجے پر پہنچنے کے امکانات کوئی بہت زیادہ نہیں ہیں، اور اگر یہ معاہدہ نہیں ہوتا ہے تو پھر ایران اور امریکہ دونوں ہی پہلی والی پوزیشن پر کھڑے ہوں گے. تو کیا سر ایسا ہے وہی سچویشن ہم دیکھ رہے ہوں گے جو سابق صدر ٹرمپ کے دور میں تھی، جہاں امریکہ تھا، جہاں ایران تھا، دونوں کے وہی تعلقات رہنے والے؟ دیکھیں یہ ابھی کے معاملات نہیں ہیں. یہ معاملات ایران اور امریکہ کے خراب ہوئے 1979 سے، جب وہاں پہ اسلامی انقلاب آیا، اور جس طرح کے ویسٹ کرتا ہے وہ ایران کے ساتھ بھی کیا، اور ان کے تمام جو ایسٹس ہیں اس کو فریز کر دیے. ابھی رشیا کے ساتھ بھی یہی کیا، 300 سے 400 بلین ڈالر کے ایسٹ فریز کر لیے ویسٹ نے. تو جب آپ فریز کرتے ہیں ایسٹ، اس کو ریلیز نہیں کرتے، تو آپ ڈیفینیٹلی آپ جاتے ہیں کنفرنٹیشن میں جاتے ہیں.
تو بیسیکلی ایران کنفرنٹیشن کی طرف نہیں گیا، وہ امریکہ گیا تھا، وہ ویسٹ گیا تھا کنفرنٹیشن کی طرف. تو تعلقات اگر یہ جوہری معاہدہ ہو بھی جاتا ہے تو شکوک و شبہات رہتے ہیں. وہ اس لیے کہ تعلقات ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی بہت اچھے کبھی بھی نہیں رہے جب سے اسلامی انقلاب آیا ہے. اس لیے کہ وہاں پر اسرائیل کا دباؤ بھی ہے امریکہ کے اوپر. اسرائیل کی بہت بڑی سٹرونگ لابنگ ہے وہاں پر، اس کے بہت زیادہ چاہنے والے ہیں، تو وہ بھی نہیں چاہتے کہ ڈیل ہو. اور وہ جو ٹرمپ پہ دباؤ ڈالا گیا تو وہ ڈیفینیٹلی جوئش ایک لابی تھی جس نے دباؤ ڈالا، اور وہ اس کو فالو کرتا رہا. جس طرح انہوں نے تل اویو کو کیپٹل سے ہٹا کے یروشلم بنا دیا بغیر کسی اور ویسٹ اور کسی ملک کو خاطر میں لاتے ہوئے، اسی طرح ڈیسیژن یہ امریکہ سے آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. لہٰذا جب تک میں سمجھتا ہوں جب تک گارنٹی ویسٹ نہیں دیتا، جب تک امریکہ گارنٹی نہیں دیتا اس بات کی کہ ہم کوئی بھی معاہدہ کریں اور ہم اس کی پاسداری کریں گے، مطلب جب تک یہ لکھ کے نہیں دے گا اس پاسداری کو یا اس کو کنٹینیو کرنے کا، تب تک ایران کے لیے مشکل ہے. اور وہ کسی بھی ملک کے لیے مشکل ہوگا. یہ صرف ایران نہیں کہ جب تک آپ ایک ملک کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں اور کوئی اس پر آپ کا یہ شکوک و شبہات موجود ہو کہ بھئی اگلے سال یا 2 سال بعد یہ معاہدہ کی یقینی حیثیت نہ ہو ختم ہو اگر جائے گی. اگلے دوسرے فریق کو آپ کی بات کے اوپر، تو پھر معاملات کس طرح سے آگے بڑھ سکتے ہیں. اچھا، اسرائیل کا آپ نے ذکر کیا، لیکن کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ یہ جو پیش رفت ہے اس کو جو پس پش ڈالا جا رہا ہے، امریکہ کو اس کا ذمہ دار بہت سارے تجزیہ کار ٹھہراتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کا ریزن یہ ہے کہ رشیا اور یوکرین کے درمیان جو معاملہ چل رہا ہے، پہلے امریکہ چاہتا ہے کہ اس پر تھوڑا فوکسڈ رہے اور اس کے بعد یہ والا معاملہ دیکھے، ایران جوہری معاہدے کو. آپ نے بالکل صحیح کہا. اصل میں جو میں سمجھتا ہوں یہ جو ابھی موجودہ جو جنگ ہے رشیا اور یوکرین کے درمیان، یہ ایک ٹرانسفارمیشن فیز ہے. یہ فیز چینج ہوگا. یہ فیز اس لیے چینج ہوگا کہ رشیا نے ابھی ڈیمانڈ کی ہے کہ جو ان فرینڈلی کنٹری ہیں، ان فرینڈلی کنٹریز وہ ہیں کہ جنہوں نے سینکشن لگایا ہے رشیا کے اوپر. اس نے کہا ہے کہ یہ جو ان فرینڈ کنٹریز ہیں، یہ تمام ممالک ابھی اگر ہم سے گیس کا کوئی معاہدہ کرتے ہیں تو ہم سے وہ روبل میں کریں گے، وہ ڈالر میں نہیں کریں گے. یہ ڈالر کا جو مسئلہ ہے یہ ابھی بہت بڑا ایک مسئلہ سیریس ہونے والا ہے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جو نان ویسٹرن کنٹریز ہیں وہ اس کی طرف ضرور جائیں گے کہ بھائی ڈالر ہی کیوں. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد تو چلو یہ ہو گیا ڈالر، آپ نے کہا کہ تمام کموڈٹی کی پرچیزنگ ڈالر میں ہوگی، لیکن اس نے جو مسئلے کریٹ کیے دنیا کے لیے وہ بھی سب کے سامنے ہیں. صرف امریکہ امیر ہو گیا، باقی سارے غریب ہو گئے. آپ جب چاہیں کسی کے ایسٹ بھی فریز کر لیتے ہیں، ایسٹ کا علیحدہ سا مسئلہ ہے. تو ابھی میں سمجھتا ہوں یوکرین اور جو رشیا کی جو جنگ ہے اس سے بہت بڑی تبدیلی آئے گی، نہ صرف یورپ کے اندر بلکہ دیگر ممالک کے اندر بھی تبدیلی آئے گی. اور آپ نے دیکھا کہ ابھی انڈیا نے بھی اندیا دیا ہے کہ ہم تیار ہیں روبل میں آپ سے معاہدہ کرنے کے لیے کوئی بھی گیس ڈیل فیوچر کی. تو وہ جو کرنسی ہے، وہ جو ڈپینڈنسی آن ڈالر ہے، وہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے امریکہ کے لیے. لہٰذا اس کے لیے یہ پرائم رسپانسبلٹی، یہ پرائم ایشو ہے. شاید اس کو وہ اسی لیے ڈیلے کر رہا ہے سم ہاؤ. لیکن یوکرین ڈیفینیٹلی ون آف دی ریزن، اور اسرائیلی پریشر از ڈیفینیٹلی دی ادر ون. یہ دونوں پریشر کی وجہ سے امریکہ گارنٹی نہیں دے پا رہا، اور جب گارنٹی نہیں ملے گی تو اسرائیل ایران بھی اس میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ جو جنگ جاری ہے روس کی جانب سے یوکرین کے اندر، یہ بھی اپنا کردار ادا کرتی ہوئی اس میں دکھائی دے رہی ہے کہ معاہدہ جو ہے یہ ڈیلے ہوتا ہوا اس میں ہمیں دکھائی دے رہا ہے. بہت شکریہ شفیق احمد صاحب، آپ ترکی سے ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا قیمتی وقت آپ نے ہم سے شیئر کیا، بہت شکریہ. ناظرین آگے بڑھ جاتے ہیں پروگرام میں، اور اب ہم بات کر لیتے ہیں امریکہ کی. امریکہ سے آئے روز ہم آپ کو فائرنگ کے حوالے سے بہت سارے واقعات جو ہیں، بہت ساری خبریں جو ہے شیئر کر رہے ہوتے ہیں. آج بھی ہمیں آپ کو بتانا ہے کہ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں ہم نے دیکھا یہ کہ اتوار کے روز جو فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا اس کے ملزمان کی تلاش ابھی بھی جاری ہے. یہ ملزمان پکڑے نہیں جا رہے ہیں. اتوار کو پیش آنے والے واقعے میں 6 افراد ہلاک ہوئے تھے، 12 زخمی ہوئے تھے، اور واقعے کے 3 دن خاموش رہنے کے بعد کل جو بریفنگ دی گئی ہے اس میں حادثے کو گینگز جو ہیں ان کے درمیان دشمنی کا نتیجہ قرار دیا گیا ہے. اب تک 5 ملزمان کو نامزد تو کر دیا گیا ہے، لیکن مزید افراد بھی ملوث ہونے کا شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے، جبکہ صرف
2 अफराद की गिरफ्तारी मुमकिन बनाई जा सकी है। गिरफ्तार होने वाले ये जो दोनों मुलजिमान हैं ये भाई बताए जाते हैं और पुलिस का शुबा यह है कि वाकई में इस्तेमाल हथियार चुराए गए थे। पुलिस के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 3000 से ज़ायद अफराद गैंग से ताल्लुक़ रखते हैं। इनमें लातीनी गैंग है, मैक्सिकन माफिया है, अफ्रीकी अमरीकी गैंग है। इनमें आपस में लड़ाई जारी रहती है और इसी मामले पर हम चाह रहे थे कि आपको थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन जो है आपसे शेयर की जा सके कि क्यों कैलिफोर्निया के अंदर इस तरह के गैंग्स जो हैं ये बढ़ते चले जा रहे हैं, मजबूत होते चले जा रहे हैं, क्यों पुलिस जो है वहाँ फोर्सेस जो है इन पर काबू नहीं पा सक रही हैं, नाकाम हो रही हैं। एक रिपोर्ट है, आपको दिखाते हैं। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया के दारुल हुकूमत सैक्रामेंटो में इतवार की रोज होने वाली फायरिंग को पुलिस की जानिब से गैंग की आपसी दुश्मनी का नतीजा करार दे दिया। लोगों की जानिब से मुहैया की गई वाक़ियों की वीडियोस और तस्वीर के जरिए पुलिस ने 5 मुल्ज़िमान की शनाख्त की है। मजीद अफराद भी मुलव्वस होने का शुबा जाहिर किया जा रहा है, लेकिन अब तक सिर्फ 2 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया जा सका है। इतवार को होने वाली फायरिंग में 100 से ज्यादा गन शूट फायर किए गए, जिसके नतीजे में 6 अफराद हलाक जबकि 12 जख्मी हुए थे। वीडियो के जरिए शनाख्त होने वाले एक मुल्जिम 26 साला दांद्रिया मार्टिन को जख्मी हालत में अस्पताल से गिरफ्तार किया गया, जबकि दूसरे मुश्तबा शख्स स्माइली मार्टिन को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। स्माइली ने इतवार के रोज पेश आने वाले वाक़े से चंद घंटे कबल फेसबुक लाइव भी किया था, जिसमें उन्हें गन की नुमाइश करते देखा जा सकता था। हुकाम इस बात का तयन कर रहे हैं कि आया जो हथियार वीडियो में नजर आ रहा है वो फायरिंग के वाक़े में भी इस्तेमाल हुआ। हिरासत में लिए गए दोनों मुल्ज़िमान सगे भाई हैं। स्माइली मार्टिन रवां बस फरवरी में ही जेल से रहा हुए थे। वो इससे कबल मारपीट और अपनी दोस्त पर तशद्दुद के इल्जामात में जेल में थे। तफ्तीशकारों को ये शुबा भी है कि मुल्ज़िमान के पास चोरी के हथियार थे। सैक्रामेंटो में पुलिस की आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 3000 से ज्यादा अफराद गैंग से ताल्लुक रखते हैं। इनमें लातीनी गैंग, मैक्सिकन माफिया और अफ्रीकी अमरीकी गैंग आपस में लड़ाई जारी है। हालिया वाक़े को अमरीकी मीडिया की जानिब से सैक्रामेंटो की तारीख में गन वायलेंस का बदतरीन वाक़या करार दिया जा रहा है। एक माह कबल ही शहर में घरेलू तशद्दुद के वाक़े में एक बाप ने अपनी 3 बेटियों और खुद समेत 5 अफराद को गोलियां मारकर हलाक कर दिया था। अमेरिका में गन वायलेंस आम है। आलमी मीडिया के मुताबिक हालिया सालों में इसमें मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। अमेरिकी सदर जो बाइडेन की इलेक्शन मुहिम का अहम नुक्ता इस हवाले से कवानीन बनाना भी था। हालिया वाक़े के बाद अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने एक बार फिर गन वायलेंस को रोकने के लिए सख्त कवानीन का मुतालबा किया है। सदर बाइडेन ने कांग्रेस से ऐसे हादसात कंट्रोल करने के लिए भेजी गई तजावीज़ पर फौरी कार्रवाई करने और कवानीन को जल्द अज जल्द लागू करने की अपील की है। अभी शो में रुक कर रहे हैं हम बरआज़म अफ्रीका का, जहां सोमाली लैंड की होलसेल मार्केट में चंद रोज़ कबल आग लगने से ताजिरों का सब कुछ जलकर राख हो गया। अफ्रीकी मीडिया बता रहा है कि इस नुकसान का तखमीना $2 बिलियन लगाया गया है। ये नुकसान इस खित्ते की मजमूई पैदावार का तकरीबन 60% बनता है। नाज़रीन, सोमाली लैंड के सदर ने आलमी बरादरी से नुकसान के इजाले के लिए अपील कर दी है और ये अपील की गई है $2 बिलियन के लिए, ताकि मुतासरीन की मदद करके उन्हें बर वक्त माशी बहरान से निकाला जा सके। अफ्रीकी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि मार्केट में आग लगने के वाक़यात की तहकीकात जारी है और इस रिपोर्ट को भी जल्द अज जल्द मंजर आम पर लाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं और उम्मीद भी ये है कि ये जल्द रिपोर्ट सामने आ जाएगी कि असल में हुआ क्या था। दूसरी जानिब अफ्रीकी मुल्क जो नाइजर है उसके शिमाल और जनूब में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में 36 दहशतगर्द मारे गए हैं और तुर्क मीडिया ने रिपोर्ट ये किया है कि नाइजर और उसके हमसाया मुल्क माली और बुर्किना फासो में दहशतगर्द ग्रुप सरगर्म हैं। बुर्किना फासो के हवाले से हम पहले भी आपको आगाह करते रहते हैं। हुकूमत और इन दहशतगर्दों के खिलाफ तवील अरसे से जंग जारी है, लेकिन कोई खातिर खा कामयाबी नहीं मिल सकती है। सोमालिया और नाइजर के 2 मुख्तलिफ वाक़यात पर हमने एक पैकेज तैयार किया है। ये पैकेज आपको दिखाते हैं। सोमालीलैंड के दारुल हुकूमत में 2 रोज कबल लगने वाली आग की तबाही के बाद मुल्क के सदर ने आलमी बरादरी से इंसानी हमदर्दी की मद में $2 बिलियन की फौरी इमदाद की अपील कर दी है, ताकि फौरी तौर पर लोगों को मुआशी बहरान से बचाया जा सके। अफ्रीकी मीडिया के मुताबिक 2 रोज कबल लगने वाली शदीद आग ने दारुल हुकूमत हरगिसा की मरकजी मार्केट के 5000 से ज्यादा बड़े और छोटे कारोबार
मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं, जबकि इस अफसोसनाक वाक़े में 28 अफराद झुलस गए थे। सोमालीलैंड के सदर ने अपने बयान में कहा कि आग से तकरीबन $2 अरब का नुकसान हुआ है, जो कि मुल्क की मजमूई पैदावार का 60% बनता है। आलमी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि ये मुल्क पहले ही कोरोना वबा की मईशत पर असरात से बहरान का शिकार था। साल 2020 में मुल्क का GDP 2.9% रहा, जो कि 2019 के मुकाबले में 3% से भी ज्यादा कम है। सदर का कहना है इतने बड़े पैमाने पर लगने वाली आग की वजूहात पर तहकीकात जारी हैं। रिपोर्ट जल्द मंजर-ए-आम पर लाई जाएगी। 1991 में सोमालिया से खुद मुख्तारी हासिल करने वाले मुल्क को अब तक आलमी बिरादरी की जानिब से तस्लीम नहीं किया गया, लेकिन सोमालिया की निस्बत सोमालीलैंड आज़ादी के बाद मुस्तहकम रहा है, जबकि सोमालिया कई दहाइयों से जारी सियासी तशद्दुद और शोरश का शिकार है। दूसरी जानिब अफ्रीकी मुल्क नाइजर के शुमाल और जनूब में सिक्योरिटी फोर्सेज की कार्रवाइयों में 36 दहशतगर्द मारे गए हैं। आलमी मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक नाइजर की फौज ने जारी बयान में कहा कि 27 मार्च को ताहिवा के इलाके में फौजी ऑपरेशन में 9 दहशतगर्द हलाक और 6 दहशतगर्दों को पकड़ा गया। दहशतगर्दों के साथियों ने बदला लेने के लिए गश्त पर मामूर टीमों को निशाना बनाने की कोशिश की और 27 दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचा दिया गया। नाइजर की फोर्सेज ने दहशतगर्दों की मुतअद्दिद मोटरसाइकिलें और असलहा कब्जे में ले लिया। अक़वाम मुत्तहिदा के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक नाइजर में दहशतगर्दाना हमलों के बायस गुज़िश्ता 3 सालों में 313,000 अफराद बेघर हुए, 235,000 अफराद को पड़ोसी मुल्कों में पनाह लेना पड़ी। रिपोर्ट आपने देखी। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, लेकिन जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। रमजान आते ही उर्दन के दारुल हुकूमत ओमान को इंतहाई खूबसूरती से सजा दिया गया। शहर के बाजार चमकती रोशनियों से जगमगा उठे। शहरी छोटी सुनहरी लालटेनों और दीगर रंगीन अशिया से घर और मसाजिद को सजाना अपने खानदान के लिए बाइस खुशी और सवाब समझते हैं। कोरोना वबा के बायस गुज़िश्ता साल रमजान की रौनकों के साथ कारोबार भी मान बढ़ गए थे, लेकिन रवां साल दुकानदारों का कहना है कि इनका कारोबार गुज़िश्ता साल की निस्बत इंतहाई बेहतर है। सूडान में आर्ट का रवायती और नायाब फन्ने मौसीक तरक्की की मनाजिल तय करने लगा, जिनका सेहरा अबू बकर अशरीफ के सर जाता है। नामवर आर्टिस्ट 2010 से खुर्तूम में नौजवान नस्ल को इस फन की तालीम दे रहा है। इस फन में टेराकोटा से बनी छोटी टाइलें, शीशे, सिरामिक्स या मार्बल के टुकड़ों से शाहकार नमूने तख्लीक किए जाते हैं। आर्टिस्ट अबू बकर अशरीफ ने मुख्तलिफ कंपनियों और आर्टिस्टों के ताउन से शहर की बेरंग और खाली दीवारों को इस कदीम फन की मदद से एक दिलचस्प मंजर में बदल दिया है। अब नामवर शख्सियात के बड़े बड़े पोर्ट्रेट और डिजाइन से शहर की दीवारों पर रौनक नजर आती है। भारत में एक शख्स बेटी पैदा होने की खुशी में हेलीकॉप्टर ले आया। भारत में जहां आज भी बेटे की पैदाइश पर मायूसी का इजहार किया जाता है, वहां रियासत महाराष्ट्र से ताल्लुक रखने वाले एक वकील ने अपने यहाँ बेटी की पैदाइश पर न सिर्फ पूरे गांव में जश्न मनाया, बल्कि बीवी और बेटी को अस्पताल से घर तक लाने के लिए हेलीकॉप्टर ही किराए पर हासिल कर लिया। बच्चे के वालिद का कहना है कि उनके खानदान की पहली बेटी की पैदाइश थी और वो अपनी बेटी को खुशामदीद कहने के लिए कुछ अनोखा करना चाहते थे। जर्मनी के एक शख्स ने जाली कोरोना सर्टिफिकेट बेचने के लिए 90 बार वैक्सीन लगवा ली। मशरकी जर्मनी के एक शहर से ताल्लुक रखने वाले शख्स ने वैक्सीनेशन मराकज में महीनों तक 90 बार कोरोना वैक्सीन लगवाई। वो इसलिए लगवाई ताकि जो लोग वैक्सीन नहीं लगवाना चाहते उन्हें जाली वैक्सीन कार्ड्स असली बैच नंबर्स के साथ फरोख्त किए जा सकें। लेकिन बिल आखिर वो पुलिस की गिरफ्त में आ गए। पुलिस ने मुलजिम के पास से मुतअद्दिद खाली वैक्सीनेशन कार्ड जब्त कर लिए और फौजदारी कार्रवाई शुरू कर दी है। इंसानी शनाख्त के लिए अब तक उंगलियों के निशानात या फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल किया जाता रहा है, लेकिन अब दिल की धड़कन के जरिए भी इंसानी शनाख्त मुमकिन बनाई जा रही है। माहिरीन के मुताबिक जिस तरह हर इंसान इनफरादी तौर पर अलग फिंगरप्रिंट लेकर पैदा होता है, उसी तरह जिस्म के दीगर आज़ा जैसे दिल की धड़कन या इसका रिदम भी दूसरों से मुख्तलिफ होता है। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए ईरान और स्पेन के साइंसदानों ने एक मुश्तरका तहकीक में दिल की धड़कन को इंसानों की शनाख्त के लिए इस्तेमाल करने का कामयाब तजर्बा किया है। इस मकसद के लिए उन्होंने रजाकारों की टीम में दिल की धड़कन का तजिया किया
तहकीक में दिल के 5 अवामिल मद्देनजर रखते हुए तहकीक की, जिसमें ECG रिदम, ट्यून, पिच और टोनैलिटी की बुनियाद पर तजिया किया। दिल की धड़कन के इन अवामिल के जरिए इस तहकीक में शामिल रजाकारों की 96.6% दुरुस्त शनाख्त की गई।